अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, बड़ी खबर तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस के साथ कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। इन अहम तरीन मुलाकातों के हवाले से जो खबरें वो हर तरफ गर्दिश कर रही हैं, लेकिन ये सामने नहीं आ रहा कि इस मुलाकात के अंदर जो है वो हुआ क्या है। अगर आप हालात को देखें तो इससे तो वाज़ेह हो रही है ये चीज़ कि हालात जो हैं वो आजकल यही हैं कि आज जो डेडलाइन थी वो ख़त्म हो गई है। आज इलेक्शन कमीशन में सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक रिपोर्ट जमा करवानी है जिसमें उन्होंने ये चीज़ बतानी है कि हमें स्टेट बैंक ने जो पैसे थे वो रिलीज नहीं किए, हमारे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर नहीं हुए। और दूसरी तरफ आप ये देखें कि इलेक्शन की तैयारी किस तरह से चल रही है। इलेक्शन कमीशन के जो हुकाम है वो बाकी महकमों को लिखते हैं कि हमें इतने लोग चाहिए, हमने उनकी ट्रेनिंग करनी है इलेक्शन के लिए पंजाब के अंदर। अब ये सब क्या है, इस दौरान अचानक की खबर आती है कि पाकिस्तान की जो टॉप इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके जो चीफ्स हैं वो मिले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को सुप्रीम कोर्ट की इमारत के अंदर। और ये जो मुलाकात है ये 3 घंटे से जायद वक्त तक जारी रही। और इन हालात में आप देखें तो ये दो डॉट्स तो बिल्कुल कनेक्ट हो रहे हैं कि हालात जो कराइन जो बता रहे हैं वो यही है कि जो चीफ साहब से जो बात की गई, जो उनको कन्विंस किया गया कि इलेक्शन पूरे पाकिस्तान में एक साथ होने चाहिए। ये एक फैक्ट है कि एस्टेब्लिशमेंट भी ये चाहती है कि मुल्क में एक साथ इलेक्शंस हों। वो हों कब, इसके हवाले से कोई फार्मूला, कोई डेट अभी तक तो वाज़ेह नहीं है। लेकिन ये हकीकत है कि जो सिक्योरिटी का मामला है, चूंकि आज सिक्योरिटी की जो रिपोर्ट है वो भी सबमिट होनी है, और सिक्योरिटी का वो जो मामला है वो अभी तक हल नहीं हुआ, और सिक्योरिटी के ऊपर भी ये बातचीत तो होनी थी। तो अब जो बताया जा रहा है वो यही है रिपोर्टेडली मुबैना तौर पे कि जो चीफ जस्टिस है उनसे ये रिक्वेस्ट की गई कि वो इलेक्शन का जो ये सिलसिला है इसके ऊपर कोई कंसेंसस डेवलप होने दें, इसको आगे लेकर जाया जाए और उस वक्त करवाए जाएं जब पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन हों। और हैरान कुन बात तो ये है कि जब पूरे मुल्क में एक साथ होंगे तो पूरे मुल्क के लिए सिक्योरिटी कहाँ से आएगी, पूरे मुल्क के इलेक्शंस के लिए पैसा कहाँ से आएगा, बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। लेकिन ये हकीकत है कि जो मुलाकात है ये तो हुई है, और इसको अगर आप लिंक करेंगे तो जाहिर है जो हालात बनते हैं वो बिल्कुल यही हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि टेक्निकली कौन कहाँ पे खड़ा है। क्या चीफ जस्टिस साहब इस मुलाकात के बाद इलेक्शन को डिले करने के लिए कोई ग्रीन सिग्नल दे सकते हैं? इतलात ये है कि इस वक्त तक जो है चीफ साहब ने जो और बाकी उनकी जो ब्रदर जजेस हैं उन्होंने तो माजरत की है कि इस इलेक्शन को डिले करने के प्रोसेस का वो हिस्सा नहीं बनेंगे। उसकी कुछ वजह जो समझ भी आती हैं। वजह एक तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद एक तारीख दी, 90 रोज की तारीख आइन के अंदर लिखी हुई थी। उसके बाद जब 90 रोज के टाइम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि हालात ठीक नहीं हो रहे, और उससे भी आप पीछे चले जाएं तो ये मामला खुद सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस के तहत इसको टेकअप किया था। तो सुप्रीम कोर्ट इसके हवाले से तो बड़ी सिंसियर है और बड़ी क्लियर है। और फिर जब 90 रोज के अंदर होते हुए नजर नहीं आए तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने खुद एक तारीख का ऐलान किया। सुप्रीम कोर्ट ने तारीख का भी ऐलान किया और अपना एक फैसला भी दिया, और उस फैसले में डायरेक्ट किया, उस फैसले से पहले इनफैक्ट सेक्रेटरी फाइनेंस को भी तलब किया, और सेक्रेटरी जो दाखिला हैं उनको भी बुलाकर तमाम तर तफसीलात पूछी। और उस कोर्ट रूम के अंदर हम मौजूद थे जब सेक्रेटरी दाखिला यहाँ अदालत के अंदर आए, उन्होंने तफसील बताई। अदालत ने पूछा कि सिक्योरिटी कहाँ से आएगी, उन्होंने कहा जी कि ये इश्यूज हैं सिक्योरिटी को लेकर, ऑपरेशन चल रहे हैं। फिर अदालत ने कहा कि आप रिजर्व जो लोग होते हैं उनको तलब कर सकते हैं, उन्होंने कहा जी बिल्कुल, स्पेशल हालात के अंदर उनको भी तलब किया जा सकता है। तो जब बात उस लेवल पे पहुंची फिर उन्होंने ये रिक्वेस्ट की अदालत के सामने कि हमें कुछ आप वक्त दें ताकि हम आपको ब्रीफ कर सकें। तो अदालत ने आपस में, जजेस ने आपस में मशवरा किया और इनकार कर दिया कि हम कोई ब्रीफिंग नहीं लेना चाहते, आप हमें रिटर्न लिख के दे दें। फिर उन्होंने जो रिपोर्ट्स थी, बड़ी सीक्रेट रिपोर्ट्स, सील टू सील, वो जमा करवाई सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और उसमें चीफ साहब ने ये कोर्ट रूम के अंदर ये बात कही थी कि आप हमें रिपोर्ट्स दे दें, हम आपको वापस सील करके वापस दे देंगे, आपकी सिक्योरिटी भी ब्रीच नहीं होगी। और इस पे चीफ जस्टिस ने यहां तक भी किया था कि जो अली जफर थे उनको भी रोस्टम के ऊपर बुलाकर कहा कि कोई भी चीज चैम्बर के अंदर नहीं जाएगी, सब चीजें यहां सामने होंगी। और उन्होंने अली जफर को रोस्टम पे लाकर पूछा कि क्या आप इस चीज को एक्सेप्ट करते हैं
کہ ہم کوئی اس طرح کی بریفنگ کو چیمبر کے اندر سنیں، تو علی ظفر صاحب نے کہا جی کہ چیمبر کے اندر سننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ یہ کر دیں کہ الیکشن کمیشن کے اندر سیکیورٹی دیں اور پیسہ دیں تو ہم الیکشن کروا دیتے ہیں۔ تو وہ ان دو نکات کے اوپر ہی رہے تھے، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ جو تمام رپورٹس تھیں، جو سیل رپورٹ وہ آئیں انویلپ کے اندر چیف جسٹس کے پاس، اس کو پڑھنے کے کوئی 3 گھنٹے بعد انہوں نے جو فیصلہ لکھا تھا وہ یہ لکھا تھا کہ آپ نے اب اگلی جو ڈیٹ ہے وہ 14 مئی کو پنجاب کے اندر الیکشنز کروانے ہیں۔ تو اب جب یہ معاملہ اتنا اوپن ہو گیا، اس کے بعد جو فائننس کے لوگ تھے 4 لوگوں کو طلب کیا، آئی جی کو طلب کیا، پھر وہ ساری ڈیٹیل آپ کے سامنے، اور پھر دوبارہ فیصلہ لکھا اور باؤنڈ کیا ان کو کہ وہ پیسہ دیں۔ آج انہوں نے پیسہ نہیں دیا، آج ان کو سو کرنے کا، ان کے اوپر نوٹسز بھیجنے کا معاملہ تھا، آج ان کو توہین عدالت میں کھڑکانے کا معاملہ تھا، اور اس سے پہلے یہ ملاقات ہو گئی۔ اور اب اس سے یہ سمجھ آتا ہے کہ آج چیز جو بھی ہوگا وہ چیزیں واضح ہو جائے گی کہ کیا آرڈرز آتے ہیں کورٹ کی طرف سے۔ ہمارے پاس تو اطلاعات یہی ہیں کہ عمر عطا بندیال صاحب نے پہلے یہ بات کہی تھی کہ اس عمارت کے اوپر بم بھی چلا دیں تو بھی الیکشنز کرواؤں گا میں، تو وہ اس بات کے اوپر ابھی بھی قائم ہے، چونکہ اب پیچھے ہٹنا ان کے بس میں نہیں ہے، اور پیچھے ہٹ کر میرے خیال میں کوئی آئینی گنجائش نہیں ہے پیچھے ہٹنے کی ان کے پاس، نہ ہی کوئی اخلاقی جواز ہوگی۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے آج کا دن اس حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ وہ ملاقاتیں کس طرف آتی ہیں۔ اب میں آخر پہ آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ہماری جو وہ خبر تھی جس میں 5 ارب روپے الیکشن کمیشن کو ٹرانسفر ہوئے تھے، اس کی تصدیق ہوئی ہے۔ میں نے کہا تھا 45 ارب انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی، اور اس میں سے 5 ارب ان کو ٹرانسفر ہوئے۔ وہ اس کی آپ وضاحت خود وزیر قانون کے پروگرام میں انہوں نے کی ہے۔ آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ جیو پہ پروگرام آتا ہے ان کا، آپ لوگ سن سکتے ہیں، وہاں پہ انہوں نے خود کہا کہ ہمیں یہ پیسے ہم نے اس وقت ٹرانسفر کیے۔ تو اب الیکشن کمیشن نے ایک ڈنڈی ماری، انہوں نے اس چیز کو کنفیس نہیں کیا، حالانکہ معاملہ 5 ان کو چلے گئے تھے تو 20 باقی 15 کروڑ تھے، اس کی بھی گرانٹ منظور ہوئی تھی، اس سے بھی معاملہ چلایا جا سکتا تھا۔ اب الیکشن کمیشن بھی نکل گیا بیچ میں سے، اور اسٹیٹ بینک تقریباً زیر اتاب ہوگا، اور ایک طرف سے جو شہباز شریف کی جو حکومت ہے وہ بھی جو ہے وہ اس کے اوپر، اور ایون شہباز شریف کے اوپر بھی نااہلی سے بچ رہے ہیں۔ لیکن اس میں کابینہ آ گئی اب بیچ میں، اور بڑا ٹیکنیکل انہوں نے پلے کیا ہے۔ آج سپریم کورٹ اس کو کس طرف لے کے جا رہی ہے ان کی بھی نظر ہے، تمام ججز اس کو دیکھ رہے ہیں بڑی باریکی سے، اور آج یہ معاملہ تقریباً حل ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ واضح ہو جائے گا کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر کیا لائن لینے جا رہی ہے۔ ملاقات اگر کامیاب ہو گئی تو پھر ہمیں ایک ملا جلا کوئی آرڈر نظر آئے گا۔ اگر ملاقات ناکام ہوئی ہے، چونکہ مبینہ طور پہ بتایا جا رہا ہے کہ ملاقات میں کوئی پازیٹیو اشارہ نہیں دیا چیف جسٹس نے، تو اس کی جھلک آج آ جائے گی نظر، انشاءاللہ کورٹ روم سے آپ کو رپورٹ کریں گے چیزیں۔ ابھی اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔